एफए के पेपर देने के बाद मैं फ्री था और अभी सिवाय आराम और सैर व तफरीह के अलावा मैं और कुछ नहीं सोचना चाहता था। लेकिन मुझे फारिग देखकर घर वालों को सब काम मुझे ही करवाना याद आते थे। कभी सब्जी ला दो, कभी दूध खत्म हो गया। गर्मियां भी अपने उरूज पर थी और ऊपर से रही सही कसर लोड शेडिंग ने पूरी की हुई थी। मैंने जो जो सोचा हुआ था वैसा कुछ भी नहीं हो रहा था और ये फारिग वक्त गुजारना बहुत ज्यादा मुश्किल लग रहा था। दोस्तों के साथ कुछ सैर व तफरीह का प्रोग्राम बनाया, लेकिन सबकी किसी न किसी मजबूरी की वजह से वो भी ना बन सका। एक दिन अम्मा ने मुझे कहा, अपनी फूफो की तरफ चली जाओ, मैंने कुछ चीजें भिजवानी हैं और वैसे भी तुम्हारी फूफो इतनी बार तुम्हें आने का कह चुकी हैं, लेकिन तुम होके जाते ही नहीं हो। मेरी फूफो शहर में रहती थी और मुझे वहां जाना कभी भी इतना पसंद नहीं था, इसलिए पिछले 3 साल में उनकी तरफ गया ही नहीं था। शायद वैसे तो मैं इनकार कर देता, लेकिन मैंने सोचा कि मौजूदा हालात में चलो यही तफरीह सही। 2 दिन के बाद मैं फूफो के घर के लिए रवाना हो गया। फूफो मुझे देखकर बहुत खुश हुई और मेरी खूब खातिर तवाज़ो की। फूफो की बड़ी बेटी ज़ैनब जो कि मुझसे 2 साल छोटी थी और एक बेटा जो कि 10 साल का था। दोनों बच्चे स्कूल गए हुए थे और फूफा भी घर पर नहीं थे। फूफो ने बताया कि तुम्हारे फूफा का दूसरे शहर में तबादला हो गया है, इसलिए वो सिर्फ हफ्ता और इतवार को ही आते हैं। खाने पीने से फारिग होकर मैं वक्त गुजारी के लिए छत पर चला गया। छत पर काफी खुला सहन और एक तरफ 2 कमरे थे, जिसमें से एक स्टोर रूम बनाया हुआ था और दूसरे कमरे की हालत से लगता था कि इसको कभी इस्तेमाल ही नहीं किया। उस कमरे के दरमियान में एक छोटा सा पलंग बिछा हुआ था। उस पलंग के दोनों तरफ फर्शी बिस्तर लगे हुए थे और एक तरफ एक छोटा सा वॉशरूम था, जिसकी हालत से लगता था कि वो बहुत कम इस्तेमाल होता है। मैंने छत की दीवारों से इर्द गिर्द झांक करके माहौल का जायजा लिया, लेकिन कोई खास चीज नजर नहीं आई। मैं नीचे आकर फूफो से बातों में मसरूफ हो गया। थोड़ी देर के बाद बाहर का दरवाजा खुला और सफेद स्कूल यूनिफॉर्म में मलबूस इंतहाई खूबसूरत लड़की घर में दाखिल हुई। उसके आने के अंदाज से मुझे मालूम हो गया कि ये फूफो की बेटी ज़ैनब ही है। अगर कहीं और देखा होता तो शायद ना पहचान सकता, क्योंकि वो बिल्कुल बदल चुकी थी। रंगत में दूध जैसी सफेदी, बेदाग चेहरा, लंबे घने बाल जिसको उसने बांधा हुआ था। धूप की वजह से उसके सफेद रंग में सुर्खी आ रही थी। जिस्म के खदोखाल उसकी जवानी की शुरुआत का सबूत दे रहे थे। उसने आकर सलाम किया, जिसका मैंने पूरी इत्तेफाक अंदाज में जवाब दिया, लेकिन उसने कोई खास पेशरफ्त नहीं दिखाई और अंदर कमरे की तरफ बढ़ गई। कपड़े बदलना और खाना खाने के बाद वो अपनी किताबें खोलकर पढ़ाई में मसरूफ हो गई। मैं उससे पढ़ाई की बातें करने लग गया। वो सिर्फ मेरी बातों का बेरुखी से जवाब दे रही थी, उसके अलावा और कोई बात नहीं कर रही थी। मेरे पूछने पर उसने बताया कि वो 9वीं जमात में पढ़ रही है और आजकल उसके स्कूल में टेस्ट चल रहे हैं। मैं फुप्पो और उनके बेटे से बातों में लग गया, लेकिन मेरा जहन बार बार ज़ैनब की तरफ ही जा रहा था। वो मुझे जितना इग्नोर कर रही थी, मैं उतना ही उसके पास जाने के लिए बहाने तलाश कर रहा था। मेरे जहन में उसके बारे में कोई गलत सोच नहीं थी, लेकिन मैं उसकी तरफ हो रहा था और चाहता था कि वो मुझसे बात करे, लेकिन वो अपनी पढ़ाई में मगन थी और ऐसे शो कर रही थी जैसे मैं वहाँ मौजूद ही ना हूँ। रात को सब लोग छत पर चले गए थे और मुझे भी फुप्पो ने एक साइड पर चारपाई पर बिस्तर बिछा कर दिया। वो मुझसे काफी दूर फुप्पो के करीब वाली चारपाई पर सो रही थी। सब सो चुके थे, लेकिन मैं उसके बारे में सोच रहा था। मैं घर से तो सिर्फ 2 दिन ही फुप्पो के घर रहने का सोच कर आया था, लेकिन अब मेरा ज़ैनब की वजह से जाने का दिल नहीं कर रहा था। सब लोग सो चुके थे और मैं लेटा हुआ दूर से ज़ैनब को देख रहा था, जो कि रात के अंधेरे में मुझे नजर तो नहीं आ रही थी, लेकिन फिर भी उसकी नजर देखकर मुझे अजीब सा सुकून मिल रहा था। ना जाने रात के किस पहर मुझे नींद आई। सुबह फुप्पो के जगाने पर आंख खुली तो मैंने सबसे पहले ज़ैनब को देखा, लेकिन तब तक वो शायद स्कूल जा चुकी थी। सारा दिन उसकी वापसी का इंतजार करता रहा, लेकिन वापस आकर उसने बेरुखी का मुजाहिरा करते हुए अपनी कल वाली रूटीन जारी रखी। मैं फुप्पो के बेटे के साथ बाजार गया और उसको कुछ चीजें लेकर दी। वहां से ज़ैनब के लिए भी एक चॉकलेट ली। घर आकर मैंने उसको चॉकलेट दी, लेकिन उसने ये कहकर इनकार कर दिया कि मुझे चॉकलेट पसंद नहीं है और दोबारा अपनी पढ़ाई में मसरूफ हो गई। वो मुझसे अजनबियों वाला सलूक कर रही थी। अली मुझे बाहर जाने का कहता, लेकिन मेरा ज़ैनब के सामने से हटने का दिल ही नहीं करता था। बस दिल करता था कि हर वक्त उसी को देखता जाऊं। उस रात जब छत पर सो रही थी, अचानक बारिश होना शुरू हो गई। फुप्पो ने मुझे कहा कि अंदर कमरे में जाकर सो जाओ। बिजली ना होने की वजह से कमरे में घुप अंधेरा था। मैं अंधेरे में टटोलते हुए पलंग की एक साइड पर बिछे हुए फर्शी बिस्तर पर दीवार के साथ लग कर लेट गया। मुझे लेटते ही नींद आ गई और थोड़ी देर के बाद बादल गरजने की आवाज से मेरी आंख खुली तो मुझे महसूस हुआ कि मेरे साथ कोई और भी लेटा हुआ है। बिजली अभी तक नहीं आई थी और कमरे में अंधेरा था। मेरे ख्याल में अली मेरे साथ आकर लेट गया होगा।
उस वक्त आसमानी बिजली चमकी जिससे कमरे में थोड़ी सी रोशनी हुई और मैंने देखा कि मेरे साथ ज़ैनब लेटी हुई है। मेरी तो जैसे सांस रुक गई हो और मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरा जिस्म बिल्कुल हरकत नहीं कर रहा। उसको अपने इतना करीब महसूस करके मेरे जिस्म में जैसे करंट सा दौड़ रहा था। मैं उसकी तरफ करवट लेकर बिल्कुल बेसाख्त लेटा हुआ था, जैसे कि कोई हरकत की तो जान निकल जाएगी। मैं काफ़ी देर तक उसी हालत में लेटा रहा, लेकिन मुझे डर लग रहा था कि अगर उसकी आंख खुल गई तो कहीं कोई मसला ना हो जाए। मुझे अंदाज़ा हो गया था कि कमरे में अंधेरे की वजह से वो यहाँ आकर लेट गई है। अगर उसको मालूम होता तो वो कभी भी मेरे साथ ना लेटती। मैंने किसी भी किस्म की हरकत करने से पहले ये जानने का फैसला किया कि वो गलती से यहाँ लेटी है या जानबूझकर। मैंने नींद में करवट लेने के अंदाज में अपना हाथ उसके बाजू पर इस तरह रखा कि उसकी आंख खुल गई। मेरे प्लान के मुताबिक मेरा हाथ लगने से उसकी आंख खुल गई। उसने मेरा हाथ पीछे किया और खड़ी होकर बैठ गई और अंधेरे में गौर से मेरी तरफ देखने लगी, जैसे कि अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रही थी कि उसके साथ कौन सो रहा है। मैं ऐसे शो कर रहा था जैसे गहरी नींद में हूँ और मुझे आसपास की दुनिया की कोई खैर खबर नहीं। और खराटों से उसको मालूम हो गया कि वो अली के बजाय मेरे साथ सो रही है। उसने जल्दी से अपनी चादर हटाई और पलंग की दूसरी साइड पर जाकर लेट गई। मैंने ठंडी सांस भरी और अपने आप को कोसने लगा कि उसको जगाने की क्या ज़रूरत थी। ऐसे कम से कम मेरे पास तो लेटी हुई थी। अब पता नहीं ऐसा मौका दोबारा मिले या ना मिले। अगले दिन उसने पहले जैसा ही बर्ताव रखा। आज तो वो पहले से भी ज्यादा परेशानी से पढ़ाई में मसरूफ थी। मैंने थोड़ी हिम्मत करके उससे परेशानी की वजह पूछी तो उसके बजाय फुप्पो ने बताया कि कल रियाजी का पेपर है और ये रियाजी में काफी कमजोर है। मैंने कहा, फुप्पो आप फिक्र ना करें, मैं तैयारी करा देता हूँ। यह सुनकर उसको कुछ तसल्ली हुई। मैंने देर रात तक उसके साथ बैठकर रियाजी की तैयारी कराई। उस दौरान काफी बार मेरा हाथ उसके हाथ पे जाके लगता तो जैसे करंट से लग जाता। उसके बाद वो मेरे साथ कुछ हद तक घुल मिल गई। अगले दिन पेपर देकर आई तो काफी खुश लग रही थी। मेरे पूछने पर उसने बताया कि रियाजी का पेपर बहुत अच्छा हो गया है। आज मेरे पेपर भी खत्म हो गए हैं। उसने मुझसे हाथ मिला के मेरा शुक्रिया अदा किया कि आपकी वजह से मेरा पेपर भी अच्छा हो गया है। उसका नर्मो नाजुक हाथ अपने हाथ में लेकर मैं तो अपनी होश से ही बेगाना हो गया। उसके बाद तो मैंने उसका बिल्कुल ही अलग रूप देखा। वो मुझसे बहुत ज्यादा घुल मिल गई और अगले 2 दिन हम लोगों ने खूब गपशप की और लूडो खेली। अगली रात को फिर से बारिश हो गई और फुप्पो ने मुझे जगाकर कहा कि अंदर जाकर सो जाओ। मैं अंधेरे में टटोलते हुए बेड की दूसरी साइड पर आकर सो गया। यहाँ अली सोया हुआ था। थोड़ी देर के बाद मेरी आंख खुल गई। कमरे में घुप अंधेरा था। लग रहा था कि पूरे मोहल्ले की लाइट गई हुई है। उसी वक्त बिजली चमकी और उस चंद सेकंड की रोशनी में मुझे लगा कि मेरे साथ अली की बजाय ज़ैनब सो रही है। मैं तो जैसे ही साख्त हो गया था। थोड़ी देर ऐसे ही लेटे रहने के बाद मैंने सोचा कि उस दिन की तरह एक बार फिर जगा दूं, वरना अगर लाइट आने पर या सुबह उठने पर फुप्पो ने देख लिया तो पता नहीं क्या सोचेंगी। मैंने अपना हाथ उसकी बाजू पर इस तरह करवट लेटते हुए रखा जैसे नींद में रखा हो। वो उठ गई और बैठकर गौर से मेरी तरफ देखा और फिर दूसरी तरफ करवट लेकर लेट गई। मैं बिल्कुल साफ लेटा रहा और सोने की एक्टिंग जारी रखी। मैं दीवार वाली साइड पर था और वो पलंग की तरफ थी। हमारे दरमियान फासला बहुत ही कम था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि क्या करूं। मैंने सोचा कि उठकर दूसरी तरफ सो जाऊं, लेकिन फिर वहीं लेटा रहा। मैं थोड़ी देर तक उसकी इसी हरकत का इंतजार करता रहा, लेकिन उसे देखकर ऐसे लग रहा था कि जैसे वो गहरी नींद सो रही थी। कुछ देर तक ज़ैनब ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। कमरे में एक तो बहुत अंधेरा था, बाहर से तेज बारिश की आवाज़ का शोर था। अब मुझ में मजीद हिम्मत आ गई कि मैं थोड़ा सा आगे को सरका। अब उसके और मेरे दरमियान का फासला मजीद कम हो गया था। मैंने उसी वक्त अपना हाथ वहीं रोक लिया। थोड़ी देर तक उसकी तरफ से कोई एक्शन नहीं आया तो मैंने अपने हाथ को थोड़ी हरकत देनी शुरू की। मुझे ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो रहा था कि वो जाग रही है या सो रही है। मेरे अंदर का डर अब तकरीबन ख़त्म हो गया था और मैंने किसी किस्म का कोई रिस्पॉन्स ना पाकर मजीद आगे बढ़ने का फैसला किया और इर्द गिर्द के माहौल का जायजा लिया। कमरे में अभी भी अंधेरा था और बारिश की आवाज़ से लग रहा था कि अब ज़रा आहिस्ता हो गई है। फुप्पो के खराटों की आवाज़ों से लग रहा था कि वो दूसरी तरफ मुंह करके सो रही है। मैंने अपने आप को थोड़ा और आगे सरकाया और उसकी चादर अपने ऊपर ले ली। अब हम दोनों एक ही चादर में थे। ज़ैनब ने दूसरी तरफ मुंह करके करवट ली हुई थी और मैं उसके पीछे उसकी तरफ करवट लेकर लेटा हुआ था। हमारे दरमियान फासला बहुत कम रह गया था। बाहर बारिश भी रुक चुकी थी, लेकिन बिजली अभी तक नहीं आई थी। मैंने ज़ैनब के कान में सरगोशी करते हुए कहा, साथ वाले कमरे में जा रहा हूँ, थोड़ी देर के बाद वहाँ आ जाना। मैं इतना कहकर पीछे हो गया और बैठकर इर्द गिर्द का जायजा लिया। फुप्पो गहरी नींद में ही थी। मैं आराम से उठा और बाहर निकल आया।
मैं दबे कदमों से चलता हुआ स्टोर रूम में आ गया। कमरे में अंधेरा था, लेकिन दरवाजा खुलने की वजह से अंदर थोड़ा बहुत दिखाई दे रहा था। अभी मैं उस स्टोर के अंदर दाखिल ही हुआ था कि उसने मुझे पकड़कर अपने साथ दबोच लिया। वो दरवाजे पे ही खड़ी मेरा बेसब्री से इंतजार कर रही थी। फिर वो मुझे अंदर पीछे पलंग की जानिब ले गई, मगर अफसोस कि मैं उसके साथ 5-6 मिनट से ज्यादा नहीं बैठ सका। फिर हमने अपने कपड़े ठीक किए और मैं अली के पास सो गया और वो भी अपनी जगह पर आकर सो गई। मेरा नाम अक्सा है और मेरे शोहर का नाम इदरीस है। इस वक्त हम दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे की शक्ल देख रहे थे, क्योंकि मेरे बहनोई ने हमारे सामने बात ही कुछ ऐसी कर दी थी। मेरा शोहर कहने लगा, हम चाहते हैं मेरी बीवी सबा ये काम नहीं कर सकती, वो खुद भी कमजोर है। और मेरा बहनोई मेरी तरफ देखने लगा तो मैं शर्म से नजरें नहीं उठा पा रही थी। असल में बात ही कुछ ऐसी थी। बहनोई मेरे सामने हाथ जोड़ने लगा और कहने लगा, देखो मैं भी बहुत मजबूर हूँ, मेरा बच्चा बहुत बीमार है, वो मरते मरते बचा है और डॉक्टर ने साफ साफ कह दिया है कि इससे अपनी माँ या उसके खानदान की किसी औरत से ग़िज़ा की ज़रूरत है। तुम तो जानती हो कि तुम्हारी बहन का ऑपरेशन हुआ है, वो अभी इस हाल में नहीं कि अपने बेटे को दूध पिला सके। खुदा के लिए मेरी बात मान लो और मैं तुम्हारा हक नहीं रखूंगा, बल्कि मैं तुम्हें इस काम के बहुत सारे पैसे दूंगा। मैं जानता हूँ कि तुम्हारे शोहर का काम इतना ज्यादा नहीं है। अगर तुम मेरी बात मान लो तो मैं तुम लोगों का पूरा पूरा साथ देने को तैयार हूँ। कहो तो अभी इस वक्त इदरीस को एक मकबूल रकम दे देता हूँ, जिससे ये अपना कारोबार शुरू कर लेगा, क्योंकि मेरे नज़दीक मेरा बेटा मेरा सब कुछ है। मैं उसके लिए सब कुछ कर सकता हूँ। मेरा बहनोई मेरे शोहर की तरफ देख रहा था, मगर मेरे शोहर ने एक बार फिर से उससे इनकार कर दिया था। अब मेरा बहनोई अपने दोनों हाथ जोड़े फूट फूट कर रोने लगा। वो मेरी मिन्नत समाजत कर रहा था। अपने भांजे की हालत तो मैं भी देख कर आई थी। वो बहुत कमजोर हो चुका था, दोनों हाथों पर ड्रिप लगी हुई थी। मेरी बहन भी उसके पास परेशान बैठी थी। लेकिन हैरत की बात यह थी कि मेरी बहनोई ने हमसे ये बात क्यों की थी। मेरी बहन की हालत ठीक नहीं थी, मगर वो बात तो कर सकती थी। ये बात तो मुझसे मेरी बहन को करनी चाहिए थी, और अगर वो कहती तो शायद मेरा शोहर इनकार न करता। ये बात तो सच थी कि मेरे शोहर इदरीस के हालात वाकई ठीक नहीं थे। उनकी नौकरी ख़त्म हो गई थी और वो आजकल मज़दूरों के साथ काम पर जाते थे। जब से मेरी शादी हुई थी मैंने उनको सिर्फ ज़रूरियात ज़िंदगी ही पूरी करते हुए देखा था। ख्वाहिशात क्या होती हैं ये मैं नहीं जानती थी। उस वक्त तो मैं खुद भी ज़्यादा तंदुरुस्त नहीं थी। इत्तेफाक ये था कि मेरी बेटी और मेरी बहन का बेटा एक ही दिन पैदा हुए थे। मेरा भांजा मेरी बेटी से बस चंद घंटे ही बड़ा था, लेकिन मेरी बेटी ऑपरेशन के बगैर पैदा हुई थी और मेरा भांजा ऑपरेशन से पैदा हुआ था, और वो पैदाइशी ही कमज़ोर था। चंद दिन के बाद मेरे बहनोई उसे घर ले आए थे, लेकिन मेरी बहन की अपनी हालत ठीक नहीं थी। उसने डब्बे का दूध बच्चे को पिलाना शुरू कर दिया, जो कि उसके पेट में ऐसा लड़ा कि मेरा भांजा बीमार हो गया और बड़ी मुश्किल से उसकी जान बची थी। अब उसका ये हाल था कि उसके पेट में कोई भी खुराक हजम नहीं हो रही थी, जो भी खाता उससे उल्टी आ जाती। इसलिए डॉक्टर ने साफ कह दिया कि अगर माँ या उसके खानदान की किसी औरत से उस बच्चे को दूध ना मिला तो ये मर भी सकता है। ये खबर भी मुझे अपने बहनोई के मुंह से ही सुनने को मिली थी। बहरहाल बहनोई को रोता देखकर मैंने इदरीस की तरफ देखा, मगर उनके तेवर बता रहे थे कि वो कभी इस बात पर रजामंद नहीं होंगे। तब अचानक मेरी बहनोई ने एक ऐसी ऑफर पेश की कि मेरे शोहर इदरीस इस काम के लिए फटाफट से मान गए थे। असल में हमारा मकान छोटा सा और कच्चा था, और हालत ये थी कि कभी भी उसकी छत गिरने वाली थी, और मेरे शोहर के पास तो इतने पैसे भी नहीं थे कि वो मकान को दोबारा तामीर करा सकते। वो मकान के बारे में बहुत परेशान थे। मेरे बहनोई ने कहा कि तुम अपना मकान बेच दो, मैं तुम्हें अपने घर के साथ एक नया और बड़ा सा मकान खरीद कर दे दूंगा। अगर तुम्हारी बीवी मेरे बच्चे को दूध पिला दिया करेगी तो वो मकान तुम्हारे नाम भी कर दूंगा। इस बात पर इदरीस ने मेरे बहनोई के सामने हामी भर ली थी। सबसे पहले मेरी बहनोई ने हमारा घर बेचा और अपने घर के बराबर वाला नया घर हमें खरीद कर दिया था, ताकि हम नए घर में शिफ्ट हो सकें और फिर बच्चे को खिलाने पिलाने में देर न हो सके। मेरे शोहर का घर ज्यादा महंगा नहीं था, लेकिन वादे के मुताबिक ऊपर की सारी रकम मेरी बहनोई ने अदा की थी। अब मैं अपनी बहन के पड़ोस में आ चुकी थी। मुझे लगा था ये देखकर मेरी बहन बहुत खुश हो जाएगी, लेकिन जब मैं अपने भांजे को दूध पिलाने के लिए अपनी बहन के घर गई तो मुझे देखकर उसका रवैया बहुत ज्यादा खराब हो गया था। मुझे देखकर ही उसने नागवारी से अपना मुंह फेरा
اور پھر بیٹے کو میری گود میں ڈال کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ اپنی بہن کا یہ رویہ دیکھ کر مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس سے کیا ہوا ہے۔ خیر میں نے اپنی بھانجے کو سینے سے لگایا اور اس سے پیار کرنے لگی۔ اللہ تعالیٰ نے میرے ذریعے سے اسے خوراک دینی تھی اور پھر وہ میری بہن کی اولاد تھی، مجھے کیوں نہ اس پر پیار آتا۔ بہرحال جب وہ پیٹ بھر کے سیراب ہو چکا تھا تو فوراً سے سو گیا، ورنہ بہن کی گود میں وہ روئے جا رہا تھا۔ میں نے اسے بستر پر لٹایا اور باہر آ گئی۔ میری بہن اس وقت ہال میں ایک چکر کاٹ رہی تھی۔ اسے ڈاکٹر نے بیڈ ریسٹ کے لیے کہا تھا، مگر وہ اپنا خیال ٹھیک سے نہیں رکھ رہی تھی۔ عجیب سی بے چینی اس پر سوار تھی، لیکن جیسے ہی مجھے دیکھا تو وہ کچن میں چلی گئی۔ اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا تھا جیسے وہ مجھ سے کترانے لگی ہے، لیکن میں وجہ نہیں سمجھ پا رہی تھی۔ میں بہن کے پیچھے کچن میں چلی گئی۔ میں نے دیکھا وہ فریج میں سے گوشت نکال رہی تھی، شاید کھانا بنانے کے لیے ملازمہ کو دے رہی تھی۔ میں نے کہا، آپی آپ کو کیا ہوا ہے؟ آپ کی حالت ایسی نہیں ہے کہ آپ کوئی کام کریں، بلکہ آپ کو بیڈ ریسٹ کی ضرورت ہے۔ تب وہ کہنے لگی، کمزوری کی وجہ سے میں اپنے بچے کو دودھ نہیں پلا سکتی، مگر سارا دن میں بیڈ پر تو نہیں لیٹ سکتی اور گھر ملازمہ کے حوالے کیسے کر دوں؟ تمہیں بھی اپنے گھر میں بہت سے کام ہوں گے، تمہارا یہ احسان ہی بہت ہے کہ تم میرے بیٹے کو دودھ پلانے آ جاتی ہو۔ وہ تو یوں کہہ رہی تھی کہ جیسے میں ان کے گھر سے جانے والی ہوں۔ ان کا رویہ دیکھ کر میں نے انہیں صرف اتنا ہی کہا کہ وہ میرا بھانجا ہے، میرے لیے بالکل ویسا ہے جیسا کہ میری بیٹی ردا۔ لیکن جب بہن نے مجھے کسی بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور مجھ سے نہ ہی کوئی بات کی، بس اپنے کاموں میں مصروف رہی، تو میں اٹھ کر واپس چلی گئی۔ گھر پہنچی تو میری بیٹی ادریس کی گود میں تھی اور رو رہی تھی، اسے بھی بھوک لگی تھی۔ ادریس غصے سے مجھے دیکھنے لگے اور کہنے لگے، سب سے پہلے اپنی اولاد کو کھلایا پلایا کرو، پھر جایا کرو، یہ نہ ہو کہ تم بھانجے کے چکر میں میری بیٹی پر توجہ کم کر دو۔ میں نے کہا، ادریس کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ میں آپ کی اجازت کے بغیر تو وہاں نہیں گئی تھی، اور پھر آپ جانتے ہیں میرے بہنوئی نے ہم پر کتنا بڑا احسان کیا ہے، ایک چھوٹے سے علاقے کا ہمارا پورا گھر بیچ کر ہمیں اچھے علاقے میں بڑا سا گھر لے کر دیا ہے۔ اپنے بچے کی خاطر ہم لوگوں پر لاکھوں روپے خرچ کر دیے ہیں، ہمیں تو ان کا احسان مند رہنا چاہیے۔ مجھے تو لگا تھا کہ میری بات سن کر ادریس کا رویہ ٹھیک ہو جائے گا، کیونکہ انہوں نے خود ہی میرے بہنوئی سے یہ بات طے کی تھی۔ لیکن وہ کہنے لگے، ہاں اب تم روز مجھ پر یہی احسان جتایا کرنا کہ تمہارا بہنوئی ہم پر کیا کیا احسان کر چکا ہے۔ حالانکہ اس مکان کے علاوہ میرے بہنوئی نے 6 لاکھ کی رقم بھی میرے شوہر کو دی تھی تاکہ میرا شوہر کوئی چھوٹا سا کاروبار شروع کر سکے۔ ادریس کہنے لگا، اس نے ہم پر کوئی احسان نہیں کیا، تمہاری بہن کے گھر اولاد ہوئی ہے، اور جانتی ہو کہ ڈاکٹر نے کیا کہا تھا کہ وہ دوبارہ تمہاری بہن ماں نہیں بن سکتی۔ تمہارا بہنوئی جو کچھ بھی کر رہا ہے اپنے بیٹے کے لیے کر رہا ہے، اسی لیے میری بات کان کھول کر سن لو، اس کا کوئی بھی احسان ہمارے سر پر نہیں ہے۔ ہاں یہ ہے کہ تم اس کے بیٹے پر احسان کر رہی ہو۔ اپنے شوہر کی سوچ پر مجھے حیرت ہوئی تھی۔ میں نے کوئی بھی جواب نہیں دیا، لیکن میں نے یہ بات بھی محسوس کی تھی کہ جب سے میں اپنے بھانجے کے پاس جاتی میری بہن کا موڈ بہت خراب ہو جاتا۔ البتہ میری بہنوئی میرا بہت خیال رکھتے تھے۔ رات کو جب کام سے اپنے گھر آتے تو سب سے پہلے میرے دروازے پر دستک دیتے تھے۔ دروازہ ادریس کھولتے تھے۔ وہ ادریس کو پھلوں کے شاپ پر تھماتے تھے اور کہتے کہ اکثر سے کہنا کہ یہ سارے پھل آج ہی کھا لیں، اس کی صحت اچھی ہوگی تو بچے بھی صحت مند رہیں گے۔ وہ اکثر بکرے کا گوشت بھی دے کر جاتے تھے۔ یہ سب دیکھ کر ادریس کا غصے سے برا حال ہونے لگتا۔ وہ پھلوں کے شاپ پر میرے پاس یوں پھینکتے جیسے اس میں نہ جانے کیا ہو، اور غصے میں کہتے، یہ تم ہی کھانا، کیونکہ تمہارا بہنوئی خاص تمہارا نام لے کر یہ چیزیں دے کر گیا ہے۔ میں نے کہا، ادریس آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ مزمل بھائی نے ویسے ہی کہہ دیا ہوگا، آپ تو بات ہی پکڑ لیتے ہیں۔ میں اپنی بیٹی کو گود میں سلا رہی تھی کیونکہ وہ روئی جا رہی تھی، اسے 2 دن سے بخار تھا اور وہ کسی کے پاس بھی چپ نہیں ہو رہی تھی۔ اچانک اسی وقت مجھے اپنی بہن کا فون آیا۔ وہ کہنے لگی، میرا بیٹا ریحان جاگ رہا ہے اور اسے بھوک لگی ہے۔ حالانکہ میں اپنی بیٹی ردا کو دودھ پلا چکی تھی، لیکن وہ پھر بھی روئی جا رہی تھی۔ میں نے ادریس سے کہا کہ بس آدھا گھنٹہ آپ اسے سنبھال لیں تو میں ریحان کو جا کر دودھ پلا دیتی ہوں۔ میرا شوہر کہنے لگا، اپنی بہن کو فون کر کے کہہ دو اب تم کل ہی آؤ گی، اسے کہو کہ مجھے اپنی بیٹی بھی سنبھالنی ہے، میں دن میں صرف 3 دفعہ آیا کروں گی۔ میں نے ادریس سے کہا کہ کیا ہو گیا آپ کو؟ بچے کو کسی وقت بھی بھوک لگ سکتی ہے، اس کا کوئی ٹائم ٹیبل نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو ان باتوں پر اعتراض تھا تو پہلے دن ہی انکار کر دیتے، اس وقت مکان کی لالچ میں کیوں مان گئے تھے؟ ادریس نے غصے میں ردا کو مجھ سے یوں پکڑا جیسے چھینا ہو۔ کہنے لگے، اچھا ٹھیک ہے، مجھے تم زیادہ باتیں مت سناؤ، جاؤ جا کر ان لوگوں کی غلامی کرو، یہ بیٹی میری ہے، میں اسے خود سنبھال لوں گا۔ میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ ادریس کو کیا ہوا ہے، وہ کیوں مجھ سے اس طرح کا رویہ اختیار کر رہی ہیں۔ بہرحال اس وقت مجھے اپنے شوہر سے زیادہ اپنے بھانجے کی فکر تھی،
کیونکہ اس کے رونے کی آوازیں یہاں تک آ رہی تھی۔ بڑی مشکل سے اس کی صحت کچھ بہتر ہونے لگی تھی۔ میں فوراً سے اپنی بہن کے گھر چلی گئی تو میری بہن اسے بہلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر اس نے ریحان کو میری گود میں ڈالا اور خود وہ کمرے سے جانے لگی۔ میں نے کہا، آپی آپ کو کیا ہوا ہے؟ آپ کیوں میرے ساتھ اس طرح کا رویہ رکھتی ہیں؟ آپی کہنے لگی، تم بس جو احسان ہم پر کر رہی ہو وہی کرو۔ میرا شوہر تمہیں صرف ایک دودھ پلانے کے جتنے لاکھوں روپے دے رہا ہے میں سب جانتی ہوں۔ تم دونوں ہاتھوں سے میرے شوہر کو لوٹ رہی ہو۔ یہ سننا تھا کہ میرا دماغ چکرا کے رہ گیا۔ میں نے کہا، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ ہم نے بھائی سے کچھ نہیں مانگا تھا، انہوں نے خود ہی اپنی رضامندی سے ہمیں یہاں پر نیا گھر لے کر دیا ہے۔ میری بہن کہنے لگی، اب تمہارے شوہر کو جو پیسے دیے ہیں میں سب دیکھ رہی ہوں، جتنا خرچ وہ تم پر کر رہا ہے مجھ پر تو نہیں کرتا۔ اپنی بہن کی بات سن کر میں حیران ہو گئی، وہ کیسی بات کر رہی تھی؟ میں نے کہا، آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ تب وہ کہنے لگی، میں آج تک وہ دن نہیں بھولی جب مزمل نے مجھے چھوڑ کر تمہارے لیے رشتہ بھیجا تھا اور کتنا مجبور کیا تھا۔ وہ تو جب اماں نے صاف کہہ دیا کہ جب تک میری بڑی بیٹی کی شادی نہیں ہوگی وہ تمہاری شادی نہیں کریں گے، اور جو رشتہ بڑی بہن کے لیے آیا ہے وہ بڑی بیٹی کو چھوڑ کر ہم چھوٹی بیٹی سے شادی نہیں کریں گے، تب جا کے مزمل میرے رشتے کے لیے رضامند ہوئے تھے۔ یہ بات سن کر تو میں اپنی بہن کی شکل دیکھتی رہ گئی۔ وہ پچھلے 4 سالہ پرانی بات کو یوں سوچ رہی تھی۔ نہ تو میں نے کبھی مزمل بھائی کو اس نظر سے دیکھا تھا، شادی کے بعد کبھی انہوں نے مجھ سے ایسی کوئی گفتگو بھی نہیں کی تھی، اور میری بہن سوچ رہی تھی کہ مزمل نے مجھ سے ملنے کے لیے یہ سب ڈرامہ کیا ہے، لیکن یہ سچ تھا کہ شادی ہونے کے بعد انہوں نے اپنے رشتے کو پوری ایمانداری سے نبھایا تھا۔ میری شادی 2 سال پہلے ادریس سے ہوئی تھی۔ جب مزمل بھائی نے رشتہ مانگا تھا تب میں چھوٹی تھی اور 11ویں کلاس میں پڑھتی تھی۔ بس اس وقت تو وقتی طور پر ہو جانے والی بات کو میری بہن نے کسی دوسرے ہی انداز میں لیا تھا۔ آپ یہ ایسا کیوں سوچ رہی ہیں؟ ایسا کچھ نہیں ہے، لیکن ان کے دماغ میں بیٹھا شک کا کیڑا میں کبھی بھی نہیں نکال سکتی تھی۔ میں تو ادریس کے رویے سے بھی پریشان تھی۔ اب تو میں سوچ میں پڑ گئی تھی کہ کیا کروں اور کیا نہ کروں، کیونکہ جیسے میری بہن سوچ رہی تھی ایسا ہی کچھ رویہ ادریس کا بھی نظر آ رہا تھا۔ میں نے مزمل سے کہا کہ اب ادریس کا کام اچھا چل رہا ہے، لہٰذا اب مجھے پھل اور گوشت لا کر دینے کی ضرورت نہیں ہے، میرا شوہر مجھے یہ چیزیں خود لا کر دیتا ہے۔ میری بات سن کر میرے بہنوئی نے مجھے غور سے دیکھا اور کہنے لگا، خیر تو ہے نا، کہیں ادریس تم پر شک تو نہیں کرنے لگا؟ میں نے کہا، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ میری بہن نے جو باتیں مجھ سے کہی تھی وہ مزمل سے بھی کہتی تھی، تبھی انہیں اندازہ ہو گیا تھا۔ اس وقت میں بہن کی باتوں سے بہت زیادہ پریشان ہوئی تھی، اسی لیے رونے لگی۔ میرے بہنوئی واپس چلے گئے تھے۔ مجھے لگا کہیں میری وجہ سے بہن اور بہنوئی کے رشتے میں رکاوٹ نہ آ جائے، اور ویسے بھی اب مجھے اپنے بھانجے کو سنبھالتے ہوئے 10 ماہ ہونے والے تھے۔ اب وہ کافی صحت مند ہو چکا تھا، اس لیے میں نے سوچا کہ اپنی بہنوئی کو منع کر دیتی ہوں اور ان سے یہ بھی کہہ دیتی ہوں کہ جو پیسے وہ ہمیں دے چکے ہیں میں آہستہ آہستہ وہ بھی واپس کر دوں گی، تاکہ بہن کو یہ نہ لگے کہ میں آپ کے احسان تلے عیش کر رہی ہوں۔ بہرحال میں نے ادریس سے بھی کہہ دیا کہ جو پیسے انہوں نے ہمیں دیے ہیں اب ہمیں ان کو واپس کر دینے چاہیے، کیونکہ آپ کا کاروبار ترقی کر گیا ہے، اور جیسے جیسے مزید کاروبار بڑھتا جائے گا ہم پیسے جمع کریں گے، پھر مزمل کو واپس کر دیں گے۔ یہ بات سن کر ادریس میری طرف غور سے دیکھنے لگے اور کہنے لگے، اب یہ بات تمہارے دماغ میں کس نے ڈال دی؟ میں نے کہا، آپ کے رویے نے۔ مجھے لگتا ہے آپ مجھ پر شک کرنے لگے ہیں۔ بس 1 سال یا 6 مہینے کی اور بات ہے۔ میرا بھانجا جب ٹھوس خوراک کھانے لگے گا تو اسے میری ضرورت نہیں رہے گی۔ اس وقت تک ہم اس گھر کی قیمت بھی مزمل بھائی کو واپس کر دیں گے، اور یہ گھر بیچ کر آپ مجھے جہاں چاہے لے جائیں، مجھے قبول ہے، مگر مجھے یہاں نہیں رہنا۔ ادریس کہنے لگے، تم شاید زیادہ ہی سوچ رہی ہو۔ میں نے کہا، نہیں، آپ کے شک نے مجھے یہ سوچنے پر مجبور کیا ہے، اور اب میں وہی کروں گی جو میں نے سوچ لیا ہے۔ ادریس نے آج مجھ پر غصہ نہیں کیا تھا، شاید وہ اپنے رویے پر شرمندہ ہوئے تھے۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے 10 ماہ کا عرصہ بھی گزر گیا۔ اب ریحان گھر کی ہلکی پھلکی چیزیں کھانے لگا تھا، لیکن اس کو مجھ سے بے حد محبت ہو گئی تھی۔ فطری سی بات تھی، بے شک وہ میرے وجود کا حصہ نہیں رہا تھا، لیکن پھر بھی میرے بہت قریب تھا، اور اب ڈاکٹر نے بھی کہہ دیا تھا کہ آپ کا بیٹا گھر کی چیزیں کھا پی سکتا ہے۔ آپ ہی تو اب ریحان کو میرے پاس بھی پھٹکنے نہیں دیتی تھی، نہ جانے اسے کس بات کا ڈر تھا۔ بہرحال میں نے وہ گھر بیچا اور ایک دور دراز کے علاقے میں گھر لے لیا۔ ادریس نے پائی جمع کر کے مزمل بھائی کے سارے پیسے واپس کر دیے۔ اب ہمارے حالات کافی بہتر ہو گئے تھے۔ اب میں بہن کے گھر بہت کم جاتی تھی، لیکن ریحان اور ریدا ایک ہی اسکول میں پڑھتے تھے۔ کئی سال ایسے ہی گزر گئے۔ جب یہ دونوں جوان ہوئے تو ایک دن میری بہن نے مجھے فون کیا اور کہنے لگی، ریحان اور ریدا کی شادی کرنا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر تو میرا دماغ چکرا کر رہ گیا تھا۔ آپ ہی کہنے لگی کہ تم نے اپنی بیٹی کو بھی میرا ہی گھر دکھایا ہے، پہلے تمہاری وجہ سے میری زندگی ہمیشہ عذاب میں رہی ہے۔ مزمل نے کبھی مجھے وہ محبت نہیں دی جس کی میں حقدار تھی،
اور اب تمہاری بیٹی نے تماشا لگایا ہے، ہمارے گھر میں تو طوفان اٹھ گیا تھا۔ میں نے کہا آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں، ریحان کی شادی کسی قیمت بھی ردا سے نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ اس کا رضائی بھائی ہے۔ آپ ہی کہنے لگی کہ یہ باتیں تمہیں اپنی بیٹی کو سمجھانی چاہیے تھی جس نے نہ جانے اپنے پیار میں میرے بیٹے کو پاگل بنا رکھا ہے۔ میں نے کہا ردا اس بات سے واقف ہے، شاید آپ نے ریحان کو یہ بات نہیں بتائی ورنہ وہ کبھی بھی ایسا نہیں کرتا۔ آپ ہی کہنے لگی وہ میری سنتا کب ہے۔ میں نے بہن کا فون بند کر دیا تو میری بہنوئی کی کال آنے لگی، وہ بھی مجھے کہہ رہے تھے کہ ریحان نے ردا سے شادی کرنے کی ضد پکڑ لی ہے، وہ ہماری کوئی بات نہیں سن رہا۔ میں نے اس سے کہا کہ تمہاری رضائی بہن ہے۔ یہ سن کر وہ کہتا ہے کہ آپ لوگ میری شادی ردا سے نہ کرنے کے بہانے ڈھونڈ رہے ہیں۔ پھر میری بہنوئی مجھ سے کہنے لگے کہ ریحان آج تمہارے گھر آئے گا، تم اسے سمجھانا۔ شام کو ریحان ہمارے گھر آیا تو اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھی، کہنے لگا خالہ میرے ماں باپ ردا سے میری شادی نہ کرنے کے بہت سارے بہانے کر رہے ہیں لیکن میں سچ جاننا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا کہ جو کچھ تمہارے والدین نے کہا ہے وہ سچ ہے، تم ردا کے رضائی بھائی ہو۔ اگر تمہارے دل میں میرے لیے تھوڑی سی بھی عزت ہے تو سمجھو کہ میں سچ کہہ رہی ہوں اور ردا اس بات کو جانتی ہے۔ ریحان کہنے لگا کہ میری کبھی اس سے اس بارے میں بات نہیں ہوئی، لیکن آپ کہہ رہی ہیں تو ٹھیک ہی کہہ رہی ہوں گی۔ یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ پھر کچھ دن بعد مجھے یہ معلوم ہوا کہ وہ بیرون ملک چلا گیا ہے۔ یہاں پر میں نے ردا کی شادی کر کے اسے رخصت کر دیا تھا اور 2 سال بعد پتہ چلا کہ ریحان کے وہاں بہت اچھی جگہ نوکری لگ گئی تھی اور اس نے وہاں کسی لڑکی سے شادی کر کے اپنا گھر بسا لیا تھا۔